बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। दिस इज़ मी चौधरी मोहम्मद सुहेल और आप देख रहे हैं डेली अपडेट्स विद सुहेल। और आज 9 मुहर्रमुल हराम नवासाए रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत के हवाले से 9 और 10 मुहर्रम की पूरे पाकिस्तान के अंदर तातील जो है वो शौक के तौर पर मनाई जाती है और तमाम शहरों के अंदर अज़ादाराने हुसैन जो है वो जगह जगह पर मजलिसें मुनक्कद करते हैं, जुलूस निकालते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं। और शहरों के अंदर इन दिनों में अक्सर जो है वो नेट को भी मुअत्तल कर दिया जाता है ताकि किसी किस्म की गैर अखलाकी जो है वो सरगर्मी जो है वो वकूआ जो है वो ना हो सके। आज का इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताता चलूं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो कुर्बानी है ये दर हकीकत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो ख्वाब देखा था और फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पर जो छुरी चलाई गई थी, ये दर हकीकत उस कुर्बानी का फिदिया है। क्योंकि उस कुर्बानी का जो फिदिया उस वक्त दिया गया था वो एक मेंढा था जो जन्नत से मंगवाया गया था, लाया गया था। और फिर रियल तौर पर वो कुर्बानी जो है नवासे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देनी पड़ी। और उसकी अगर कोई रीज़न मांगे कि रीज़न क्या है, तो रीज़न ये थी कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पेशानी के अंदर नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद था, जिसकी वजह से उनके गले पर छुरी नहीं चल रही थी। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक जो है वो दुनिया में तशरीफ़ फरमा नहीं हुए थे, इसलिए किस तरीके से जो है वो उनके गले पर छुरी चल सकती थी। फिर आगे बढ़कर जो है वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल से जो है वो ये सब्र की गठरी जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो है वो आई जो उनके हिस्से में, और उनके अलावा कोई ये सब्र की गठरी उठा भी नहीं सकता था। तो आपके घराने की अजमत तो ये है कि वो क्या कहते हैं कि जिनके घर बे इजाज़त जिब्राइल भी आते नहीं, कदर वाले जानते हैं कदर व शान अहले बैत। और क्या कहते हैं कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। और यहाँ पर मैं आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत के हवाले से 2-4 जुमले उनकी बारगाह अक़दस में पेश करता चलूँ कि मैंने आज से 6 साल पहले एक कलाम लिखा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इजाज़त से आपकी बारगाह में जो है वो दुआ की कि मुझे भी तौफीक मिलनी चाहिए। तो एक कलाम लिखा वो मैं आपकी नज़र करता हूँ, लेकिन उससे पहले एक हदीस मुबारक जो आपने फरमाई, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे और मैं हुसैन से हूँ। सारी दुनिया को पता है कि ये बात समझ में आती है कि नाना जान से नवासा हो सकता है, क्योंकि नाना जान से बेटी और बेटी से फिर नवासा, तो लेकिन नवासे से नाना कैसे हो सकता है? हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन कैसे हो सकता है? तो यहाँ पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम जो लेकर आए उसको ताबिंदगी दरकशंदगी जो है बख्शी गई। आपने 23 बरस जो है वो उसकी खिदमत में लगा दिए। तो दुनिया जो है वो उस बहुत सारी लाखों दुनिया जो है वो उस तरफ माइल होगी फतह मक्का के मौका पर, लेकिन बहुत सारे कसीर तादाद लोगों के दिलों के अंदर इस्लाम रासिख इसलिए ना हो सका क्योंकि उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है दुनिया का सफ़र जो है वो कम रह गया था। अब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के फ़ौरन बाद जो है वो फितना फसाद शुरू हो गया और फिर हज़रत मौला कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के दौरे इक़्तिदार तक पहुँचते पहुँचते तो बहुत सारे हिस्सों में जो है वो सल्तनत जो है वो बहुत सारे यानी कि मेंटली तौर पर डिवाइड हो गई। कोई खारजी, राफजी और फिर अहले तशी, और इस तरीके से जो है ना मेंटली तौर पर बहुत सारे ना डिवीजन्स हो गए, डिवाइड हो गए, बाइफर्केशंस हो गई। तो यहाँ पर फिर अब अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हक का साथ देते हुए बातिल को शिकस्त ना देते तो डेफिनेटली आज इस्लाम रियल हालत के अंदर हमारे पास मौजूद ना होता। जैसे दूसरे मज़ाहिब के अंदर जो है तहरीफात होगी तो इस्लाम के अंदर भी मुबालगा था कि शायद हो जाती, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो एक आलिशान शहादत जो है
اس جو آپ نے فدیہ جو اسلام کے لیے پیش کیا اپنے خون سے، جو اسلام کے پودے کی آبیاری کی، تو اب ہر 10 محرم الحرام کو یہ اسلام کا جو پودا ہے، اسلام کا جو دین ہے، یہ دوبارہ سے ریفریش ہو جاتا ہے اور ایک نئی آب و تاب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو تقویت ملتی ہے۔ اور اس طریقے سے حضور سے حسین تک، حسین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہچانے جاتے تھے، لیکن حسین علیہ السلام کی قربانی سے لے کر قیامت تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین حسین علیہ السلام کی شہادت سے پہچانا جائے گا۔ تو اس کو کہتے ہیں حسین منی و انا من الحسین۔ تو مجھے یہ شرف قبولیت ملا کہ میں نے لکھا کہ قلم از خود لکھے مدحت شان حسین، حسین و منی و انا من الجان حسین۔ یہاں پہ میں نے جان صرف اس کو جو ہے وہ ایک پیرائے میں لے کے آنے کے لیے جو ہے وہ ادھر شامل کیا ہے۔ قلم از خود لکھے مدحت شان حسین، حسین و منی و انا من الجان حسین، حسنین کریمین تشبیہ مصطفیٰ ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ حسن میرے جو ہے وہ سر سے ناف تک جو ہے وہ میری شبیہ ہے، اور ناف سے پاؤں تک حسین میری شبیہ ہے۔ تو اسی طریقے سے حسنین کریمین تشبیہ مصطفیٰ ہیں، نصف از منصوب حسن نصف بیان حسین، اور امام حسین کاتب شان حضور ہیں۔ اگر کائنات کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی رتبہ، منصب اور مقام لکھنے کے قابل ہو تو وہ امام حسین علیہ السلام یا پنجتن پاک کا گھرانہ ہے۔ امام حسین کاتب شان حضور ہیں، نکتہ بھی حضور مرتبہ دان حسین، اور ابراہیم کے خواب کی تعبیر حسین تھے، 72 سر کٹوا دیے تھا امتحان حسین۔ ان کے در کی چاکری جو ہو نصیب سہیل، تو میں بھی کہلاؤں سگے درگاہ غلامان حسین۔ تو میں بڑی عاجزی سے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ اپنا کلام پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی فیوز و برکات سے جو دین اسلام کو تابندگی بخشی ہے، تو ہمارے دلوں کو بھی ان کی شہادت سے جو ہے فیض پہنچے، اور ہم ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں، اور ہمارے دلوں کو سچی تعلیم ملے، اور عشق سلامت رکھی میاں باہو ایمان بنا تروئی ہو۔ تو عشق جو ہے وہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے ہی مل سکتا ہے۔ عشق کی اتنی عالی شان مثال جو ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے نانا کے دین کے لیے کس قدر جو ہے وہ اپنی قربانی کو پیش کیا۔ تو آج 9 محرم اور کل 10 محرم، اور یہ جو آج کی جو اپ ڈیٹ آپ کے لیے بنائی گئی صرف اس لیے کہ ہمارے دلوں میں امام حسین علیہ السلام کی جو محبت راسخ ہو سکے۔ آج ہماری نئی نسل کو اس بارے میں اویئرنیس ہی نہیں ہوتی، جبکہ میں جانتا ہوں کہ میں جب چھوٹا سا تھا، جب محرم الحرام شروع ہونا تو دلوں کے اندر ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو جاتی تھی، ایک احترام، ایک جذبہ، اور جو لوگ جو ہے وہ کس شد و مت سے جو ہے وہ صدقہ اور خیرات کی طرف لوٹ آتے تھے، عبادات کی طرف لوٹ آتے تھے۔ آج وہ ماحول دیکھنے کو بہت ذرا کم ملتا ہے، لیکن اب بھی اگر ہم اپنی نیو نسل کو جو ہے ینگسٹرز کو حقیقی تعلیمات کی طرف لے آئیں، انہیں بتائیں کہ کس قدر عظیم الشان قربانی پیش کی گئی ہے۔ یہ 2 شہزادوں کی جنگ نہیں تھی، حق اور باطل کی جنگ تھی، کہ حسین علیہ السلام نے یہ قربانی دے کر جنت خریدی ہے۔ اسی لیے آپ حسن اور حسین جو ہیں وہ دونوں نے دین اسلام کے لیے قربانیاں پیش کی، اور اسی لیے آپ دونوں جو ہیں وہ جنت کے شہزادے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے وہ ہمیں ان کی جو صحبت ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ آخرت میں عطا فرمائے، ان کے فیوز و برکات، ان کے کمالات اور ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔